अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। कल रात को मौलाना फजल रहमान ने और पीटीआई ने मुलाकात की है। पीटीआई की लीडरशिप और मौलाना फजल रहमान के दरमियान ये जो मुलाकात हुई है कल रात को, उन्होंने मुकम्मल तौर पर बाजी पलट के रखी है। और ये जो राउंड इस वक्त शुरू हुआ था, वो शुरू होने से पहले ही मौलाना फजल रहमान और पीटीआई ने अपने नाम कर लिया और इन्होंने कामयाबी हासिल कर ली। मौलाना फजल रहमान की दबंग किस्म की, जानदार किस्म की और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, पीटीआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद शहबाज शरीफ की, इस हुकूमत की, बिलावल भुट्टो की और एवन इस्टेब्लिशमेंट की भी दौड़ें लग गई और इस्लामाबाद के अंदर रात गए तक बड़ी हलचल मची रही। ये जो रात गए मुलाकात हुई, पहले मौलाना फजल रहमान की पीटीआई की लीडरशिप के साथ, डेलीगेशन के साथ, उसके अंदर क्या डिस्कशन हुई, फिर बाहर आके मौलाना फजल रहमान की जानिब से क्या पैगाम दिया गया, इसके बारे में बड़ी अहम तरीन इन्फॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है। और दूसरा ये कि उसके बाद जो शहबाज शरीफ को रात को जगाया गया, शहबाज शरीफ को रात को उठाया गया और उठा के उन्हें भेजा गया मौलाना फजल रहमान के पास, साथ बिलावल भुट्टो को भी भेजा गया मौलाना फजल रहमान के पास। वो मुलाकात जो है वो खुफिया रखी गई। उस मुलाकात के अंदर क्या डिस्कस हुआ, उस मुलाकात के अंदर क्या डिस्कशन हुई, उस मुलाकात का एजेंडा क्या था, इसके बारे में बड़ी अहम तरीन इन्फॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, वो भी आपके साथ में शेयर करता हूँ। सबसे पहले तो जो मौलाना फजल रहमान और पीटीआई की लीडरशिप के दरमियान मुलाकात हुई, ये मुलाकात का बैकग्राउंड समझना बड़ा ज़रूरी है। हुकूमत वक्त ये इरादा कर चुकी थी, हुकूमत वक्त की जानिब से ये मंसूबा बनाया जा चुका था और हुकूमत वक्त की जानिब से अब ये प्लान किया जा चुका था कि कल जिस तरीके से मौलाना फजल रहमान ने पहले बिलावल भुट्टो के साथ मुलाकात की, उसके बाद उन्होंने नवाज शरीफ के साथ मुलाकात की और इसके अंदर ऐसा लगा कि शायद नून लीग और पीपल्स पार्टी इस बात के ऊपर कन्विंस हो गए हैं और उन्होंने मौलाना को भी कन्विंस कर लिया है कि अब आईनी तरमीम के लिए मौलाना तैयार हैं, मौलाना के साथ मिलकर एक आईनी तरमीम लाते हैं। और आईनी तरमीम जो है वो असल में आपको पता ही कि वो पाकिस्तान में इस वक्त आइन के ऊपर हमला है और अदलिया के ऊपर हमला है। तो नून लीग और पीपल्स पार्टी ने समझा कि मौलाना को हमने कन्विंस कर लिया है, लिहाजा आईनी तरमीम अब कर दी जाए और उसके लिए तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी थी। सब कुछ तैयार हो चुका था, साजिश तैयार हो चुकी थी और हांडी पकाई जा चुकी थी, खिचड़ी पकाई जा चुकी थी और इनका इरादा था कि बस अब हमने आईनी तरमीम को टेबल करना है और उसके बाद इसको पास करवा देना है। लेकिन मौलाना ने जब रायगढ़ के अंदर, जाती उमरा के अंदर, लाहौर के अंदर नवाज शरीफ के साथ मुलाकात की और उस मौके पर आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो भी मौजूद थे, तो मौलाना ने जाते जाते कह दिया था कि मेरी अभी पीटीआई की लीडरशिप के साथ मुलाकात होनी है। फिर कल रात को उनकी मुलाकात हुई और इस मुलाकात ने और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस ने पूरी की पूरी बाजी पलट के रख दी। अब मैं आपको बताता हूँ इस मुलाकात के अंदर क्या हुआ, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या बात हुई और बाद में किस तरीके से हुकूमत की इस्टेब्लिशमेंट की दौड़ें लगी। ये जो मुलाकात हुई है पीटीआई की लीडरशिप और मौलाना फजल रहमान के दरमियान, इसमें असल में जो पीटीआई की लीडरशिप है उन्होंने एक किस्म का जो लीडिंग रोल है या मरकज़ी जो किरदार है, मरकज़ी जो इस मामले में रोल है या लीडरशिप है, वो मौलाना की सुपुर्द की हुई है, मौलाना को दी हुई है कि मौलाना साहब आप जो करेंगे, जैसे करेंगे, जो मसवदा देंगे, जो आपकी जानिब से ड्राफ्ट तैयार किया जाएगा, जो आईनी तरामीम पेश की जाएंगी, जो तजावीज़ दी जाएंगी, जो आपकी जानिब से कहा जाएगा, उसके मुताबिक ही हम लब्बैक कहेंगे, आपके पीछे खड़े होंगे, आपकी इमामत में हम साथ चलेंगे और आप हमें लीड करेंगे। हालांकि ये बात तमाम इस वक्त जमातों को मालूम है, इस्टेब्लिशमेंट को भी, हुकूमत को भी और तमाम जमातों को, कि अपोजिशन की सबसे बड़ी इस वक्त जो लार्जेस्ट पार्टी है वो है पीटीआई, वो है इमरान खान की पार्टी और अपोजिशन जो लीडर, सबसे बड़ा लीडर है वो है इमरान खान और इमरान खान की जानिब से नॉमिनेटेड जो अपोजिशन लीडर है वो है उमर अयूब खान। पीटीआई सबसे बड़ी अपोजिशन की जमात है और उमर अयूब खान सबसे बड़ा अपोजिशन का लीडर है। लेकिन इसके बावजूद पीटीआई ने जहाँ पर बड़ेपन का मुजाहरा किया और लीडरशिप रोल जो है मौलाना फजल रहमान को दिया, वहीं पर मौलाना फजल रहमान ने भी बड़ेपन का मुजाहरा करते हुए पीटीआई को अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी डिक्लेयर किया। अब यहाँ पर ये जो मुलाकात होती है, इसके अंदर मौलाना ने फिर पीटीआई वालों को बताया कि नून लीग और पीटीआई वाले, नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले क्या क्या चाहते हैं और उसमें 3-4 नुक्ते हैं जिसके ऊपर फिर मौलाना ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और पीटीआई वालों ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया।
مولانا نے بتایا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے دونوں آئینی ترمیم کے اندر ہے تو ویسے یہ آئین کے اوپر حملہ اور عدلیہ کے اوپر حملہ، تو مولانا نے بتا دیا کہ یہ آئینی ترمیم کے اندر ایک تو آئینی عدالت قائم کرنا چاہتے ہیں، پہلی بات جو بڑی خطرناک اور خوفناک ہے، اور وہاں سے یہ جو طریقہ کار ہے اس کو لگانے کا، ججز کو لگانے کا اور آئینی عدالت کو لگانے کا، یہ سارا کچھ اپنے ہاتھ میں کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں سے یہ قاضی فائز عیسیٰ کو نکال کے آئینی عدالت کا سربراہ لگانا چاہتے ہیں، اور جو اس وقت سپریم کورٹ ہے اس کی جو سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کی تعیناتی ہے اس کو بھی اپنے ہاتھ میں کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، اور بالکل اسی طریقے سے جو آرمی چیف کی تعیناتی ہوتی ہے، آرمی چیف کو جو تعینات کیا جاتا ہے 3 کی لسٹ آتی ہے، 3 بندوں کی یا 5 ناموں کی، تو اس میں سے ایک کو چیف جسٹس لگایا جاتا ہے، ایک کو آرمی چیف لگایا جاتا ہے۔ بالکل اسی طریقے کا یہ معاملہ یہاں پر کرنا چاہتے ہیں، اور اپنی مرضی کا پک اینڈ چوز یہاں بھی کرنا چاہتے ہیں، اپنی مرضی کا چیف جسٹس لانا چاہتے ہیں۔ اس وجہ سے ان کی کوشش ہے کہ 25 سے پہلے یہ ترمیم ہو جائے تاکہ جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روک دیا جائے اور نیچے سے اپنی مرضی کا چیف جسٹس لے آئیں۔ تو پہلی بات یہ کہ مولانا نے کہا کہ یہ جو آئینی عدالت قائم کرنا چاہتے ہیں اس کے اوپر ہمیں شدید ترین تحفظات ہیں، اور پی ٹی آئی نے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا۔ پھر دوسرا مولانا نے کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے چاہتے ہیں کہ ملٹری کورٹ قائم کی جائے۔ اب ملٹری کورٹ کے اوپر بھی مولانا نے اور پی ٹی آئی نے سخت ترین تحفظات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کو کسی صورت نہیں مانیں گے، اس کو ہم کسی صورت بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ پھر اس کے بعد یہ جو بات کی گئی کہ عدلیہ کے اندر جو تعیناتیاں ہیں اور اس کے علاوہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ایکسٹینشن اور ان کی تعیناتی وہ اپنی مرضی سے کی جائے گی، اس کے اوپر مولانا نے اور پی ٹی آئی نے صاف انکار کر دیا۔ یہ ان کے درمیان اتفاق ہو گیا، باہر آ کے مولانا نے اعلان کر دیا، جاندار پریس کانفرنس کر دی، اور مولانا نے کہا کہ اگر آپ مجھ سے تعاون چاہتے ہیں، پی ٹی آئی سے تعاون چاہتے ہیں، ہم اس وقت ایک پیج پر ہیں، تو پھر آپ کو یہ جو بدماشی کرتے ہیں، یہ جو پکڑ دکڑ کرتے ہیں، کریک ڈاؤن کرتے ہیں، خواتین کے اوپر حملہ کرتے ہیں، ماں بہنوں کے اوپر حملہ کرتے ہیں، ان کو پکڑتے ہیں، اغوا کرتے ہیں، ایمبولینس کو توڑنے کے لیے ان کے خاندان والوں کے اوپر ٹارچر کرتے ہیں، یہ سب کچھ بدماشی کے طور پر بند ہونی چاہیے۔ اگر یہ بند نہیں کریں گے ہم آپ کے ساتھ مذاکرات اور یہ پورا پروسیس جو ہے مکمل طور پر روک دیں گے۔ یہ مولانا نے جب کہا تو ان کی پھر دوڑیں لگ گئی۔ شہباز شریف کو اٹھایا گیا، شہباز شریف کو جگایا گیا، شہباز شریف کو پھر بھیجا گیا مولانا کے پاس، بلاول بھٹو کو بھیجا گیا مولانا کے پاس، اور اسٹیبلشمنٹ اور رات گئے حکومت کے ایوانوں میں بڑی ہلچل مچی رہی، اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی بڑی ہلچل مچی رہی، اور مولانا کے جا کے گوڈے گٹے پکڑے، مولانا سے جا کے معافیاں مانگی ہیں، مولانا سے جا کے ہاتھ جوڑے ہیں مولانا کے سامنے، اور کہا ہے کہ آپ جس طرح سے چلیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اس کے اوپر ہم پیچھے ہٹتے ہیں، بدماشی کے اوپر، کریک ڈاؤن کے اوپر، پکڑ دکڑ کے اوپر، اس کے اوپر حکومت وقت پیچھے ہٹی ہے۔ اور یہ والا جو راؤنڈ ہے جو کہ ابھی شروع کرنا تھا حکومت نے، اور میں آپ کو بتا دوں یہ تیسری اٹیمپٹ ہے، یہ بھی راؤنڈ شروع ہونا تھا، لیکن شروع ہونے سے پہلے ہی پی ٹی آئی نے بڑی زبردست حکمت عملی کے ساتھ مولانا کو ساتھ ملا کے سیاسی طور پر اس راؤنڈ کو شروع ہونے سے پہلے ہی حکومت کو ناک آؤٹ کر دیا ہے۔